अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, ये मनाज़र आप देख रहे हैं। इन मनाज़र से साबित होता है कि एक मुसलमान ख़ातून किसी भी बड़े से बड़े प्लेटफार्म पर अपने दीन पर अमल करके पूरी दुनिया की तवज्जो अपने दीन की तरफ, अपनी अक़दार की तरफ, अपनी सकाफ़त की तरफ मुतवज्जे करा सकती है और वो दिखा सकती है कि एक मुसलमान औरत की विल पावर कितनी बड़ी होती है। ये मनाज़र उस वक्त सामने आए और इनको देखकर दुनिया उस वक्त दंग रह गई जब शंघाई तावन तंजीम के मौका पर मलेशिया के वज़ीर आज़म अनवर इब्राहीम अपनी बेगम और अपनी अहलिया के साथ आए। उनको रिसीव करने के लिए चाइना के सदर शी जिनपिंग वहाँ मौजूद थे, उनकी अहलिया भी मौजूद थी। लेकिन दुनिया उस वक्त हैरान हुई जब अनवर इब्राहीम ने मुसाफा किया तो जैसा कि गैर मुस्लिम लोगों को अंदाज़ा नहीं हो पाता, उनकी अपनी तहजीब है, उनकी अपनी सकाफ़त है, तो उसी सकाफ़त के मुताबिक उन्होंने अपना हाथ बढ़ा दिया अनवर जमाल की अहलिया के सामने। लेकिन उन्होंने अपनी किसी सकाफ़त के तहत थोड़ा सा सर झुका के उनको ताज़ीम दी, लेकिन हाथ उनका जो सदर शी जिनपिंग का आगे बढ़ा हुआ था उसकी तरफ तवज्जो नहीं दी, उसे इग्नोर कर दिया। और उसके बाद आगे बढ़ के सदर शी जिनपिंग की अहलिया से उन्होंने मुसाफा किया। इस चीज़ को जब दुनिया ने रिपोर्ट किया तो दुनिया ने साथ ये बताया कि एक मुसलमान खातून अपने दीन पर अमल करते वक्त किसी प्लेटफार्म को, किसी बड़ी शख्सियत को खातर में नहीं लाती। ये एक बहुत शानदार मिसाल कायम की है मलेशिया की खतून अव्वल ने, और उन्होंने ये बहुत बड़ा एक झटका दिया है उन लोगों को, उन मुसलमान हुक्मरानों को और उनकी उन ख्वातीन को, या हमारी एलीट क्लास को, हमारी अशराफिया को, हमारे नौदौलतियों को। हमारे यहाँ अजीब तरीका है कि जो ही अल्लाह ताला हमें थोड़ा सा नवाजता है, खा वो पैसे में नवाज दे, अच्छे घर से नवाज दे, किसी मनसब से नवाज दे, तो सबसे पहले जिस चीज़ को हम तार तार करते हैं वो हमारी तहजीब होती है, वो हमारी अक़दार होती हैं और वो हमारा दीन होता है। हमारे यहाँ ये भी देखा गया है कि अपने मुल्क में हम जो लिबास पहनते हैं, जब किसी दौरे पर हम जाते हैं, यूके चले जाते हैं, अमेरिका चले जाते हैं, किसी और मुल्क में चले जाते हैं, तो हम वहाँ उनका लिबास पहनना फ़ख्र महसूस करते हैं। ये कमतरी का एहसास है, अपनी तहजीब से कमतरी। लेकिन यहाँ हम देखते हैं कि इस खातून ने, जो मलेशिया की खातून है, उन्होंने बड़े पुरवकार अंदाज में, बड़े अच्छे अंदाज में ये मैसेज दे दिया कि एक मुस्लिम खातून किसी गैर मर्द से मुसाफा नहीं करती। यहाँ कुछ लोग ये एतराज़ भी कर सकते हैं कि उनका चेहरा तो खुला हुआ है। इस हवाले से नाजरीन मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक तो ये कि हमारे दीन इस्लाम में, हमारे जय्यद और सिका उलमा के नज़दीक चेहरे के पर्दे के हवाले से हमारी फ़िक़्ह में दो मौक़िफ़ मौजूद हैं। आपको हक़ हासिल है कि आप जिसको बेहतर समझते हैं, जिसको अफजल समझते हैं, आप उस पर अमल करें, और जो किसी दूसरे मौक़िफ़ को और उस पर जय्यद उलमा अगर अपना मौक़िफ़ रखते हैं, उसको अपनाता है तो उसको भी गुंजाइश देनी चाहिए। नाज़रीन इकराम, सबक यहाँ बहुत बड़ा मुसलमानों के लिए ये है कि तुम्हारी तहजीब, तुम्हारी अक़दार, तुम्हारी पहचान ही के ज़रिए से अल्लाह ने तुम्हें इज़्ज़त दी है। मुझे याद आता है जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का वो फ़रमाने आली शान। उन्होंने फ़रमाया था कि मुसलमानों, हम वो कौम हैं, नहनु कौमुन अअज़्ज़नल्लाहु बिल इस्लाम, हम वो लोग हैं जिन्हें अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी इज़्ज़त दी है, जो भी पहचान दी है, जो भी शनाख्त दी है, वो इस्लाम की वजह से दी है। फ़महमा इब्तग़ैना, और जब भी हमने तलाश करने की कोशिश की अपनी इज़्ज़त को, अपने वक़ार को बग़ैर इस्लाम, इस्लाम के बग़ैर, तो अज़िल्लनल्लाहु तआला, तो अल्लाह तबारक व तआला हमें ज़लील कर देगा। मैं ये भी आपको बताना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ ये प्रोपेगेंडा भी किया गया कि पर्दे के साथ, इस्लामी अक़दार के साथ हम तरक्की नहीं कर सकते और हमारी खातून बहुत पीछे रह जाएगी। सुबहान अल्लाह, यानी हमारी खातून कहाँ से पीछे रह जाएगी? जहाँ सहाबियात को अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन पर चलते हुए जन्नत की बशारतें दी, क्या उससे पीछे रह जाएगी या मगरबी औरत से पीछे रह जाएगी? मैं यहाँ बताना ये चाहता हूँ कि हमारी बहुत सी ख़वातीन समझती हैं कि वो अगर पर्दा कर लेंगी, हिजाब कर लेंगी, इस्लामी अक़दार पर अमल करेंगी तो उनकी पहचान खो जाएगी, वो अपनी शनाख्त नहीं बना सकेंगी। आप थोड़ा सा गौर करें, हमारे इसी माशरे में दो बहनें हैं, मैडम फ़रहत हाशमी साहिबा हैं, मैडम निगत हाशमी साहिबा हैं।
پردے کے ساتھ، دین کے ساتھ، وقار کے ساتھ انہوں نے ایک دنیا کو ایجوکیٹ بھی کیا ہے اور اپنی شناخت بھی بنائی ہے۔ ہمارے ہاں ایک خاتون ہے، غالباً شہناز ان کا نام ہے، وہ جب اپنے پیشے میں آگے بڑھی ہیں تو باوقار طریقے سے اور سلیقے سے پردے میں رہتے ہوئے انہوں نے ہیلی کاپٹر کو اڑایا ہے، وہ پائلٹ بنی ہیں۔ اور اگر سعودی عرب میں دیکھیں تو وہاں بہت بڑی یونیورسٹیز ہیں، بلکہ ایک ویڈیو میں آپ کے سامنے لایا بھی تھا کہ شاہی خاندان میں سے ایک خاتون ہیں، وہ بڑے باوقار طریقے سے پردے میں رہتے ہوئے انہوں نے بھی بڑا کچھ حاصل کیا ہے۔ وہاں کئی ایسی خواتین ہیں بچوں کے ساتھ پردے میں رہتے ہوئے انہوں نے پی ایچ ڈی کر لی ہے، یونیورسٹیز میں جاب کر رہی ہیں یا اپنے اپنے شعبے کو لیڈ کر رہی ہیں۔ تو اصل بات یہ ہے کہ اعتماد جو ہماری بدقسمتی سے اس نئی نسل کو ہم نہیں دے سکے، ہماری نئی نسل یہ بہت بیچاری ضعیف، کمزور ہے، جسمانی اعتبار سے، عقیدے کے اعتبار سے، سوچ اور نظریے کے اعتبار سے معمولی باتوں پر یہ بلاک کرنے والی ہماری نسل تیار ہو چکی ہے۔ اور بدقسمتی یہ ہے کہ ہماری بچیاں وہ ٹک ٹاک پر انہیں کوئی پتہ نہیں ہمارا تعلق سیدہ فاطمہ سے ہے، انہیں کوئی پرواہ نہیں ہم سیدہ عائشہ کی بیٹیاں ہیں، انہیں کوئی پرواہ نہیں کہ ہم ان خواتین کی، ان صحابیات کی بیٹیاں ہیں، اس نسل سے، اس قوم سے ہمارا تعلق ہے جو اپنی شرم و حیا کی قیمت پر بڑی سے بڑی چیز بھی چھوڑ دیتی تھی، ہر قربانی دے سکتی تھی، اپنی شرم و حیا کی قربانی نہیں دیتی تھی۔ تو آج کی یہ ہماری جو ٹک ٹاک کی نسل ہے، ذرا ان کو یہ ویڈیوز دکھائیے اور انہیں بتائیے کہ یہ جو ہم نے سلسلہ شروع کر دیا ہے کہ ہم یورپ اور مغرب سے بھی حیا میں، یعنی حیا کو کچلنے میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور ہم اوریانی میں ان سے آگے بڑھنا چاہتے ہیں، یہ نہ ہمارا طریقہ ہے، نہ یہ ہمیں زیبا ہے۔ ہماری اپنی پہچان ہے، ہماری اپنی شناخت ہے۔ اسی چائنا کے ایک صدر تھے، کسی انٹرنیشنل فورم پر وہ بات کر رہے تھے، گفتگو وہ اپنی چینی زبان میں کر رہے تھے، ٹرانسلیٹر اور ترجمان ان کی زبان کو دوسری زبان میں انگلش میں منتقل کر رہا تھا۔ ایک موقع پر ان سے غلطی ہوئی تو یہ جو چینی صدر تھے انہوں نے انگریزی میں انہیں بتایا کہ نہیں، یہ جو آپ نے ٹرانسلیشن کی ہے، جو مفہوم بتایا ہے، میری ترجمانی کی ہے، یہ میرا مقصد نہیں ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں۔ وہاں مجمع میں لوگ حیران ہوئے اور کہنے لگے کہ جناب صدر، اگر آپ کو انگلش آتی ہے تو آپ براہ راست انگلش میں بات کر لیجئے، پھر کیوں ٹرانسلیٹر کو آپ نے لگا رکھا ہے اور اس کے ذریعے سے چھن کر آپ کے خیالات ہم تک پہنچ رہے ہیں۔ انہوں نے ایک جملہ کہا تھا، میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ چینی جو قوم ہے وہ گونگی نہیں ہے، وہ زبان رکھتی ہے اور اس کی زبان چینی زبان ہے۔ تو میں اپنی بیٹیوں سے، بہنوں سے یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ٹک ٹاک آ جائے یا کوئی اور چیز آ جائے، آپ نے دنیا کو بتانا ہے کہ ایک اسلامی عورت، ایک مسلمان عورت کا وقار کیا ہوتا ہے اور وہ حیا کی قیمت کس قدر قیمتی سمجھتی ہے اور وہ اپنی اقدار سے کس قدر جڑی ہوئی ہوتی ہے، یہ بتانے کی ضرورت ہے اس زمانے کو۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔